बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम में आमीन। ये साल के दौरान 14वें एतवार की इबादत का पैगाम है। पहली तिलावत ज़िक्रिया नबी के सीफा में से उसके नाम बाप की नामी से 10वीं आयत तक, जिसमें लिखा है कि देख तेरा बादशाह हलीमी से तेरे पास आता है। और दूसरी तिलावत मुक़द्दस पौलुस रसूल के ख़त रोमियो के नाम उसके 8वें बाब की नामी आयत और फिर 11वीं से 13वीं, इसमें लिखा है कि अगर तुम रूह से बशरियत के कामों को मारोगे तो जिंदा रहोगे। और इंजील मुक़द्दस बामुताबिक मुक़द्दस मत्ती उसके 11वें बाब की 25वीं से 30वीं आयत तक में लिखा है कि मैं हलीम और दिल का फरोतन हूँ। मेरे अज़ीज़ों, आज के पैगाम, इस एतवार का पैगाम जो है वो हलीम होने का है, क्योंकि ज़िक्रिया नबी खुदावंद यीशु मसीह के बारे में पेशनगोई करता है और कहता है कि देख बेटी सायून तेरा बादशाह आता है। मगर जिस तरह बादशाह आते हैं वैसा नहीं आता, बल्कि वो हलीम है, फरोतन है और वो गधी के बच्चे पर सवार है। तमाम जानदार, तमाम जानवर इस दुनिया में मौजूद हैं, मगर इंसान ने उनको अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल किया और इस्तेमाल के लिहाज से उसके मतलब और मायने भी रखे। और बादशाह के लिए जो सवारी है वो ज़्यादातर हाथी और घोड़े हैं ताकि उसका जाहो जलाल ज़ाहिर हो। मगर ये बादशाह हलीम और फरोतन है, ये सुलह का पैगाम लेकर आया है, ये सलामती का पैगाम लेकर आया है और ये इंसान के लिए एक नई सोच लेकर आया है। खुदावंद यीशु मसीह खुदा का शुक्र करते हैं कि अब बाप मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने इन बातों को दानाओं और अक्लमंदों को नहीं बताया, बल्कि इनको छोटों पर जाहिर किया। खुदावंद यीशु मसीह के दौर में बहुत ज़्यादा जो यहूदी थे वो खुदा के कलाम पर बहुत रिसर्च करते थे, बहुत ज़्यादा तवज्जो देते थे और बहुत ज़्यादा फ़कीह और फरीसी उलमा मौजूद थे जो खुदा के कलाम के भेदों को बहुत गहरे तौर पर जानने की कोशिश करते थे। और कई बार उनके इस मेहनत और इनकी कोशिश की वजह से ही वो हकीकत में खुदा के रज़ा को समझे बगैर वो सिर्फ अपनी हिकमत को ही बढ़ाते जाते थे। ऐसे ही जैसे कोई एक शख्स एक गुरु के पास गया और गुरु ने उससे कहा कि तुम्हारा ज़िंदगी का क्या तजर्बा है, तुमने अब तक क्या सीखा है। तो उसने बताना शुरू किया और वो बताता गया और वो रुक नहीं रहा था। उस गुरु ने, उस उस्ताद ने देखा कि ये शख्स तो रुक नहीं रहा, तो उसने उसे कहा कि आप चाय पिएंगे? तो उसने कहा हाँ मैं चाय पीऊँगा। और इसी दौरान बातचीत जारी रही और जब गुरु ने उसके लिए चाय का कप भरना शुरू किया तो वो उसमें डालता गया, यहाँ तक कि कप भर गया और चाय बाहर गिरना शुरू हुई। इसके बावजूद भी गुरु ने अपना हाथ नहीं रोका और वो और डालता गया। इस सूरत में उस शख्स ने उस गुरु को कहा कि आप देखते नहीं हैं कि ये मुकम्मल तौर पर भर गया है, अब इसमें और गुंजाइश नहीं है। और उस गुरु ने भी कहा कि यही तुम्हारी हालत है कि अब तुम में और गुंजाइश नहीं है, तुम पहले ही बहुत ज़्यादा भरे हुए हो, तुमने एक ख़ास नज़रिया और सोच अपना रखी है और उस सोच की वजह से तुम और नहीं सीख सकते। और यही बात फ़कीहों और फरीसियों पर भी पूरी उतरती है कि उन्होंने एक नज़रिया, एक सोच बना ली और वो खुदावंद यीशु मसीह को नहीं पहचान पाए। हालांकि खुदा के कलाम में बेशुमार पेशनगोइयाँ हैं, खुदावंद यीशु मसीह के लिए निशानात मौजूद हैं, मगर वो खुदावंद यीशु मसीह को नहीं पहचान सके। और खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तूने छोटों पर जाहिर किया, जो ज़्यादा इल्म, जो ज़्यादा नॉलेज, जो ज़्यादा खुदा के कलाम को या दुनियावी इल्म को ज़्यादा नहीं जानते, तूने उन पर जाहिर किया है। एक बार फिर हलीम होने के लिए खुदा हमें ये फ़ज़ल देता है, खुदा हमें ये बरकत देता है कि जब इंसान हलीम होता है, छोटा बनता है, तो खुदा उसे सरफराजी अता करता है। और खुदावंद यीशु मसीह के तमाम शागिर्द बहुत ही सादा लो थे, बहुत ही छोटे छोटे काम करने वाले थे,
مگر انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو پہچانا. انہوں نے کہا کہ ہم کس کے پاس جائیں، کیونکہ زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں. اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ کوئی باپ کو نہیں جانتا سوائے بیٹے کے، اور کوئی بیٹے کو نہیں جانتا سوائے باپ کے. یہ ایک بہت گہرا بید ہے. انسان خدا کو نہیں جان سکتا، مگر خداوند یسوع مسیح جو اس کا بیٹا ہے وہی خدا کو جانتا ہے، اس کی حیثیت کو پہچانتا ہے. اور ہمارے لیے یہ برکت کا باعث ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جس پر بیٹا ظاہر کرنا چاہے، جو ایمان لاتا ہے وہی اسی پر بیٹا ظاہر کرنا چاہے گا. اور جب ہم ایمان لاتے ہیں تو خدا کو پہچانتے ہیں. خداوند یسوع مسیح نے فرمایا، اے سب تھکے ماندے اور بوجھ سے دبے ہوئے میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا. کون ہے تھکا ماندہ اور کسے آرام کی ضرورت ہے؟ ایمانی طور پر انسان کو ضرورت ہے کہ وہ صحیح راستوں کو جان پائے، وہ صحیح طور پر خدا کی رضا کو پہچان پائے. انسان محنت کر رہا ہے، انسان قربانیاں دے رہا ہے، انسان بہت زیادہ تکلیفیں اٹھا رہا ہے تاکہ کسی طرح اپنے خالق کے ساتھ اپنے تعلق کو بنائیں. تو خداوند یسوع مسیح کہتا ہے کہ یہ وہ راستہ ہے. جب خداوند یسوع مسیح نے کہا مقدس یوحنا کے انجیل میں کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا. یہاں پر بھی خداوند یسوع مسیح یہ وعدے کرتے ہیں کہ آرام کا مقام خداوند یسوع مسیح کے پاس ہی ہے. اور اس نے کہا کہ میرا جوا اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو، کیونکہ میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں. جوا جب دو بیلوں کو ساتھ جوڑ کر ہل چلایا جاتا ہے تو خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میرا جوا نرم ہے اور اسے اٹھا لو. بحیثیت خداوند یسوع مسیح کیونکہ ایک بڑائی تھے، ترکھان تھے، تو انہوں نے اپنی زندگی میں بہت بار کسان کے لیے جوا بنایا ہوگا. اور یہ ایک بڑا فرق ہے کہ جو اس کے لیے لفظ استعمال کیا گیا ہے، انگلش میں تو ایزی ہے، مگر یونانی میں جو لفظ استعمال کیا گیا ہے اس کا مطلب ہے کہ کسی انسان کے لیے یا کسی کے لیے اس کے قد کاٹ کے مطابق بنائی گئی چیز. کئی بار تو چیز ایک ہی ہوتی ہے، اس میں دوسروں کو ایڈجسٹ ہونا ہوتا ہے، مگر جب وہ ٹیلر میڈ والی بات آتی ہے کہ جو ہے اسی کے لیے جو چیز بنائی جاتی ہے اس کی اہمیت ہے. اور خداوند یسوع مسیح نے یہ جوئے بنائے بھی، اور وہ اپنے جوئے کے بارے میں بتاتا ہے. اس کا یہ معنی ہے کہ جو انسان خدا کی رضا پر چلنا چاہتا ہے اسی کی حیثیت، اسی کے کلچر، اسی کے مزاج اور اسی کے رہن سہن کے مطابق ہی خدا اس سے اپنی رضا چاہتا ہے. خدا کسی دوسرے انسان کے مطابق ہم سے اپنی رضا پوری کرنے کے لیے نہیں کہتا، کسی دوسرے کی استطاع، قوت اور صلاحیت کے مطابق ہمیں چلنے کے لیے نہیں کہتا، بلکہ ہمیں ہماری قوتوں، صلاحیتوں کے مطابق چلنے کے لیے کہتا ہے. اور اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میرا جوا نرم ہے اور میرا بوجھ ہلکا ہے. یہ مذہبی قوانین کا بھاری بوجھ نہیں ہے جو انسان پر ڈالا گیا ہے، بلکہ یہ خدا کی رضا ہے. اور جب ہم اس رضا کو جان پاتے ہیں تو یہ انسان کے لیے نبھانا اور پورا کرنا آسان ہے. اسی لیے خداوند یسوع مسیح اور بعد میں مقدس پالوس رسول بھی کہتے ہیں کہ شریعت میں نجات نہیں ہے. قوانین پورے کرنے سے ہم نجات نہیں پاتے، بلکہ خدا کی رضا پورا کرنے میں نجات پاتے ہیں. اور آج کے دن خدا کی رضا یہ ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے نمونہ کو یاد رکھیں جو کہتا ہے کہ میں حلیم اور فروتن ہوں. آئیں اپنی زندگی میں حلیم بنیں، فروتن بنیں، چھوٹا بننے کو اہمیت دیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے بارہا کہا کہ بڑا بننے میں وہ برکت نہیں ہے، چھوٹا بننے میں یہ برکت ہے کہ جو چھوٹا بنے گا وہ بڑا کیا جائے گا. خداوند ہمیں یہ فضل بخشے کہ ہم چھوٹا بنیں اور خدا کو پہچانتے ہوئے اس کی رضا کو بجا لائیں. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے آمین.